अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कल हम क़सीदे के बारे में पढ़ रहे थे। क़सीदे की तारीफ़ भी हम कल जाने कि किसी की तारीफ़ में कही जाने वाली नज़्म क़सीदा कहलाती है, तारीफ़ या उसकी मज़म्मत। उसके अलावा क़सीदे के शायर शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ के बारे में भी उनका तारुफ़ भी जान लिए हम। अब हम क़सीदा पढ़ेंगे और उसकी तशरीह भी यहाँ पर की जाएगी। सबसे पहले क़सीदे के 5 अज़्ज़ाए तरकीबी है जो कल बताए गए थे: तशबीब, गुरेज़, मदह, मुद्दुआ, दुआ। ये 5 चीज़ों से मिलके क़सीदा मुरत्तिब किया जाता, तहरीर किया जाता। देखेंगे हम क़सीदे का इब्तिदाइया। हज़रत सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत सैयद आशिक़ निहाल चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की विलायत यानी हुकूमत का शोहरा चर्चा दक्कन से दिल्ली तक था। ज़ौक़ भी इनसे मुतासिर थे, लिहाजा इन्होंने अपने जज्बात व अक़ीदत का इज़हार इस क़सीदे में किया है। हज़रत ममदूह की हस्ती इस दुनिया में अब्र दुरफ़िशा यानी मोती लुटाने वाली अबर की मानिंद है। हज़रत ज़ौक़ ने शाह करामत ख़साल के औसाफ़ यानी उनकी खूबियाँ को किस तरह मंजूम अंदाज में पेश किए हैं, आइए इस क़सीदे में देखते हैं। अब शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ हज़रत सैयद आशिक़ निहाल चिश्ती के जो चेहरा था, उनकी जो चर्चा था, उससे मुतासिर होकर वो भी इनसे मोहब्बत करने लगे। उनकी शान में क़सीदा लिखा। तो पहला हिस्सा देखेंगे हम, तशबीब। वो अब्र दुरफ़िशा है चमन में कमाल के, आशिक़ निहाल क्यों ना हो आशिक़ निहाल के। एक ज़र्रा चश्मे महर से गर वो नज़र करे, भर जाए पल में लाल से दामन जबाल के। अब यहाँ पर इनकी तारीफ़ में ये अशार कहे गए हैं कि सैयद आशिक़ निहाल चिश्ती की जो विलायत है, हुकूमत है, बहुत कमाल थी। उस पर ये अशार कह रहे हैं कि अगर सैयद आशिक़ निहाल को मुशाबहत दे रहे मोती लुटाने वाली अबर की तरह, जैसा कि यहाँ बताया गया, वो अब्र दुरफ़िशा है चमन में कमाल के, आशिक़ निहाल क्यों ना हो आशिक़ निहाल के। यानी सैयद आशिक़ निहाल चिश्ती को मोती लुटाने वाली अब्र की तरह बताया जा रहा, मुशाबहत दी जा रही। फिर कह रहे हैं कि एक ज़र्रा चश्मे महर से गर वो नज़र करे, भर जाए पल में लाल से दामन जमाल के। अगर वो चांद की नज़र, चश्मे महर यानी चांद की नज़र, एक नज़र हम पे करे या किसी पर भी करे तो पूरे मोतियों से वो जंगल का जो पहाड़ है उसके दामन भर जाते, बताया जा रहा है। जिसको हम यहाँ पर खुलासे में भी देखेंगे कि ज़ौक़ क़सीदे की तशबीह में कहते हैं कि हज़रत ममदूह रहमतुल्लाह अलैह की हस्ती इस दुनिया में अब्र दुरफ़िशा यानी मोती लुटाने वाली अबर की मानिंद है। इसलिए आपके चाहने वाले क्यों माला माल ना हो। सूरज और चांद में जो रोशनी नज़र आ रही है, दरअसल ये भी इन्हीं के जमाल से रोशन है। इनकी नज़र करम का यह हाल है कि अगर वो करम करें तो पहाड़ों के दामन भी एक पल में कीमती मोती जौहरात से भर जाते। ये बात बताए। इसके बाद है इसके आगे बहर वो कश्ती बकफ गदा। बकफ गदा यानी हाथ फैलाकर मांगना है। इसके आगे बहर भी कश्ती बकफ गदा, खोले नहीं सदफ ही ने कुछ लब सवाल के। कश्ती गदा की कश्ती पुरज़र हो आन में, दस्ते अता से इस शहे दरिया नवाल के। अब बहर यानी समंदर, हमें मालूम है। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, है इसके आगे समंदर भी हाथ फैलाने वाला कर। खोले नहीं सदफ यानी सीपी ने कुछ लब सवाल के। अब यहाँ पर इनकी तारीफ में ये बात बताई जा रही है कि ये ऐसी शख्सियत है कि इनके आगे समंदर भी हाथ फैलाए ठहर रहा है। देखेंगे हम, देखें इसका खुलासा।
ان کی عطا و بخشش کا یہ حال ہے کہ ان کے آگے صدف ہی نہیں بلکہ سمندر بھی کشتی بکف گدا یعنی فقیر کی طرح ہاتھ میں کٹورا لیے مانگ رہا ہے، اور آن کی آن میں یعنی ایک پل ہی، لمحہ، آن یعنی لمحہ، اور آن ہی آن میں یہ کٹورا سونے چاندی سے بھر جاتا ہے۔ تیسرا شعر ہے اس کے در کے خاک نشیں اس قدر غنی۔ اب یہ حضرت سید عاشق نہال چشتی کی تعریف میں کہے جا رہے سو قصیدے کے اشعار ہے۔ دیکھو، ہے اس کے در کے خاک نشیں اس قدر غنی، خواہ وہ ملک کے ہو خواہ وہ ملک کے ہے نہ جویا ہے مال کے، کرتے ہیں جانور بھی ہمیشہ اسی کا ذکر، نکلے ہے پیر پیر صدا منہ سے لال کے۔ اب وہاں پر لام عین لام لال مانے قیمتی موتی تھا، اور یہ لام الف لام لال مانے لال کلر کی چھوٹی سی چڑیا ہے۔ یہ کیا بول رہے؟ حضرت سید عاشق نہال چشتی کے خاک نشی، ان کے پیروں میں رہنے والے بھی غنی ہیں، مالدار ہے، انہیں مال سے کوئی واسطہ نہیں، کوئی مال کی چاہت نہیں بول کے بات بتائی جا رہی ہے، اور ان کا ذکر جانور بھی کرتے ہیں، یہاں تک کہ چھوٹی سی چڑیا بھی پیر پیر کر کے ان کا ذکر کرتی ہے، وہ بات بتائی گئی۔ دیکھیں گے ہم خلاصہ، ان کے در کی خاک نشی اس قدر غنی ہے کہ نہ وہ مال کی دولت کی خواہش رکھتے ہیں، نہ انہیں اس کی جستجو ہے، یہاں تک کہ جانور بھی ہمیشہ انہی کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ لال یعنی لال کلر کی چھوٹی سی چڑیا کے منہ سے بھی ہمیشہ پیر پیر کی آواز آتی دکھائی پڑتی ہے۔ اب یہ تشبیب تھا جس میں حضرت سید عاشق نہال چشتی کی تعریف کی گئی۔ اب یہ پہلے حصے تشبیب کے چند سوالات ہیں، اگر ہمیں یہ پہلے حصے کے اشعار سمجھ میں آئے تو ہم نے نیچے کے سوالات کے جوابات آسانی سے دے سکتے۔ پہلا سوال ہے، شاعر نے ممدو یعنی جس کی تعریف کی گئی، شاعر نے ممدو کے کن کمالات کا ذکر کیا ہے؟ یہاں پر تعریف حضرت سید عاشق نہال کی گئی، اب ان کے کیا کمالات تھے جس کا ذکر یہاں کیا گیا کہ وہ ابر درفشاں ہیں، یہ بات بتائی گئی۔ دوسرا سوال، اولیاء اللہ کی بخشش کا کمال کیا ہوتا ہے؟ ان کی بخشش کا کمال یہ ہوتا ہے کہ جب چاہے جسے چاہے اسے وہ مالا مال کر دیتے ہیں۔ شاعر کے خیال میں کشتی بکف گدا کا کیا مطلب ہے؟ یعنی انسان ہی نہیں بلکہ ان کے آگے بحر، سمندر، بر، خشکی کا علاقہ، تمام چیزیں ہاتھ پھیلائے ہوئے ٹھہرتی ہیں۔ چوتھا سوال ہے، اللہ کے نیک بندوں کو کس چیز کی فکر نہیں ہوتی؟ اللہ سے جو محبت کرتا، اللہ کا جو عاشق ہو جاتا، اس کو مال و دولت کی فکر نہیں ہوتی۔ اس کے بعد دوسرا حصہ ہے، اب ہم پھر تعریف کی طرف، گریز کی طرف آئیں گے، دیکھیں گے اس میں شاعر کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ جی چاہتا ہے ہو کے مخاطب بیاں کروں، اوصاف ایسے شاہ کرامت خصال کے۔ اب ان کے شاہ کون ہیں یا بادشاہ؟ سید عاشق نہال چشتی ہے۔ شاعر آرزو بتا رہے ہیں، آرزو کر رہے ہیں کہ ان سے مخاطب ہو کے میں ان کی اوصاف یعنی خوبیاں بتاؤں۔ اے سید جلال کے خورشید پر جلال، اب یہاں پر خورشید پر جلال یعنی سورج، خورشید یعنی سورج کو کہتے ہیں، جلال یعنی بڑائی بزرگی کو کہہ رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہے، اے سید جلال کے خورشید پر جلال، قربان جائیں تیرے جہ و جلال کے۔ اب شاعر اتنا ان کی تعریف کر رہے ہیں کہ میں بھی چاہتا ہوں کہ ان کی خوبیاں بیان کروں، ان کی شان و شوکت کے، جو ان کی شان و شوکت ہے اس پہ قربان ہو جاؤں، وہ بات بتا رہے ہیں۔ گردوں بھی پست ہو کے ہوا خوب منفعل، گردوں سے یہاں مراد یہاں پر آسمان ہے، آسمان
अब इनकी शान में आसमान भी पस्त हो गया, नीचे आ गया, कैसा? शर्मिंदा होके, मनफाल। रुतबे को देखकर तेरे ओजे कमाल के, ओजे कमाल यानी कमाल की इंतहा, इनकी कमाल की इतनी इंतहा हो गई कि आसमान भी पस्त हो गया इनके आगे। अंजुम जिन्हें समझते हैं लोग अपने जाम में, अंजुम यानी सितारे, जिसको समझते लोग अपने जाम में यानी गुमान में, खतरे जबी पे हैं अरक़े अनफाल के, देखा जो तेरे फैस को जारी तो रह गया, दरिया भी मुंह भंवर के गिरे बा में डाल के। अब हम लोग जो गुमान में ये समझते हैं कि यहाँ पर सितारों को उनके खतरे यानी शर्मिंदगी के बारे में ये बताया गया है कि आपके बुलंद मर्तबे के आगे आसमान भी पस्त होकर शर्मिंदा हो गया। आपसे मुराद कौन है यहाँ पर? बोलिए कौन है? हजरत सैयद आशिक निहाल है। अब उनके बुलंद मर्तबे के आगे आसमान भी क्या हो गया? पस्त हो गया, शर्मिंदा हो गया। आसमान पर जो सितारे चमक रहे हैं दरअसल आसमान की पेशानी पर शर्मिंदगी के खतरे हैं। इनकी ये सखावत का हाल है कि दरिया की भी जो सखावत के लिए दरिया मशहूर है वो भी आपकी सखावत के आगे क्या है? भंवर में फंस चुका। ये बात बताई गई। अब दूसरे हिस्से का जो हम गुरेज देखे गए थे उसके चंद सवालात है। क्या है? शायर ने सितारों को किससे तशबीह दी, किसके तरह बताया गया? यहाँ है देखो, अंजुम जिन्हें समझते हैं लोग हम अपने जाम में खतरे जबी पे है अरफे अनफाल के, यानी यहाँ पर सितारों को खतरे से तशबीह दिया गया। खुर्शीदपुर जलाल का क्या मतलब है? खुर्शीदपुर जलाल का मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न जमाल है। ममदू के मर्तबे की बुलंदी को देखकर आसमान का क्या हाल है? आसमान भी शर्मिंदा है। ममदू यानी जिसकी तारीफ की जा रही। ममदू के कमाल के कौन कौन मुतारिफ नज़र आते हैं? यानी इकरार करना, मानना। दरिया, भंवर। इसके बाद है तीसरा मदह, तारीफ करना। मुद्दुआ तो हम शुरू में ही देख लिए, मकसद क्या था ये लिखने का। अब है तीसरा मदह, देखेंगे इसके बारे में।
اب تیسرا حصہ ہم دیکھیں گے، مدح، اس میں بھی تعریف کی جا رہی ہے. جو دیکھے تیرے ظرف کو اس کی نگاہ میں، جو دیکھے تیرا ظرف یعنی فراغ دلی، حوصلہ، جام جہاں نما ہے برابر سفال کے. جام جہاں نما یعنی ایرانی بادشاہ جمشید کا پیالہ جو آنے والے حالات کو بتاتا ہے، وہ بھی ان کی نگاہ میں کیا ہے؟ سفال کے برابر ہے، مٹی کے پیالے کے برابر ہے. کتنا قیمتی پیالہ ہے وہ! ایرانی بادشاہ جمشید